इतना बड़ा वाकया था इस्लामाबाद में दो जंग में शरीक ममालिक का एक ही कमरे के नीचे बैठना, साथ एक शहर में इकट्ठे जंग के दौरान पहले सीज फायर का ऐलान करना और उसके बाद ये मुज़ाकरात करना, ये एक बहुत ही गैर मामूली और तारीखी वाकया था। पूरी दुनिया के लिए ये उम्मीद की किरण थी। और आपने देखा कि दुनिया भर के जो सरबराहान थे, वो वज़ीर आज़म हों, चांसलर हों, सदूर हों, वो इन मुज़ाकरात में अपना हिस्सा डालने के लिए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को आपने देखा कि सरबराहों की एक लाइन लग गई। जाहिर है कि इस कामयाबी का सबसे बड़ा जो सहरा है, सबसे बड़ी जो शख्सियत उभरी है पाकिस्तान की, जो पूरी दुनिया के ग्लोबल स्टेज पर उभरी है, वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की है। सबसे ज़्यादा क्रेडिट उनको जाता है। अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात इस्लामाबाद में हुए और गो के पहले इन मुज़ाकरात में कोई बाकायदा मुआहदा इस्लामाबाद नहीं हो सका या उसका कोई ऐलान नहीं हो सका। लेकिन ये खुद इतना बड़ा वाकया था इस्लामाबाद में दो जंग में शरीक ममालिक का एक ही कमरे के नीचे बैठना, एक ही होटल में उनका क़याम और उसके बाद बराह रास्त मुज़ाकरात। याद रहे कि ईरान भी इस वक्त जो लोग इंतज़ाम ईरान का चला रहे हैं वो इंतहा पसंद कहलाते हैं। दूसरी तरफ अमेरिका का इंतज़ाम ज़ाहिर है कि डोनाल्ड ट्रंप की सरबराही में जो लोग चला रहे हैं वो भी इंतहा पसंद है। तो इस तरह के इंतहा पसंदों का एक साथ एक शहर में इकट्ठे जंग के दौरान पहले सीज फायर का ऐलान करना और उसके बाद ये मुज़ाकरात करना, ये एक बहुत ही गैर मामूली और तारीखी वाकया था। पूरी दुनिया के लिए ये उम्मीद की किरण थी। और आपने देखा कि दुनिया भर के जो सरबराहान थे, वो वज़ीर आज़म हों, चांसलर हों, सदूर हों, वो इन मुज़ाकरात में अपना हिस्सा डालने के लिए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को आपने देखा कि सरबराहों की एक लाइन लग गई। तांता बंद गया टेलीफोन कॉल्स का। हर कोई मुल्क अपनी इनपुट देना चाह रहा था, जानना चाह रहा था, पूछना चाह रहा था कि पाकिस्तान का प्लान क्या है। जाहिर है कि इस कामयाबी का सबसे बड़ा जो सहरा है, सबसे बड़ी जो शख्सियत उभरी है पाकिस्तान की, जो पूरी दुनिया के ग्लोबल स्टेज पर उभरी है, वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की है। सबसे ज़्यादा क्रेडिट उनको जाता है। उसके बाद जाहिर है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हों या नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार हों, उनको भी और पूरी टीम को दफ्तर खारजा की और वो तमाम माहिरीन जिन्होंने इस नाकाबिले यकीन बात को मुमकिन कर दिखाया। ये तमाम लोगों को क्रेडिट जाता है, पाकिस्तानी कौम को क्रेडिट जाता है। ये भारत के लिए और इसराइल के लिए एक डरावना ख्वाब था, एक ऐसा डरावना ख्वाब जो वो सोच भी नहीं सकते थे, वो उनके सामने हकीकत बन के आया। अच्छा, अब आप देखिए कि वो नई जो बात आ रही है, ये तारीख की बड़ी गैर मामूली करवट तारीख बदल रही है। अब जो ताज़ा खबर आई है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक अमरीकी अखबार से बात करते हुए ये कहा है कि ये मुज़ाकरात अभी ख़त्म नहीं हुए, ये दोबारा हो सकते हैं और वो खुद इस्लामाबाद आ सकते हैं। यानी ये मुज़ाकरात दोबारा हो सकते हैं और ये जाहिर है कि वो मुज़ाकरात जो बज़ाहिर ख़त्म हो गए थे, बज़ाहिर ख़त्म हुए थे, वो पस मंज़र में वो चल रहे थे। और आपने उसका यानी अमली मुज़ाहरा ये देखा कि सीज़ फायर अभी तक कायम है। यानी वहाँ पे कोई बराह रास्त हमलों वाली या दोबारा जंग के रिज्यूम होने वाली कोई खबर अभी तक ऐसा कोई वाक़या सामने नहीं आया। इसका मतलब है कि पस मंज़र में मामलात और वो ख़त्म नहीं हुए थे, वो चलते रहे थे, जिसका क्रेडिट आज फिर अमरीकी सदर ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को दिया है और बताया है कि वो एक ग्रेट पर्सनैलिटी के नाम से उनको याद किया और कहा कि वो बुनियादी तौर पे यानी एक ग्रेट शख्सियत हैं। और इसका जिक्र करते हुए उन्होंने आगे ये कहा कि ये 2 दिनों में कोई बड़ी खबर आ सकती है, दोबारा से इस्लामाबाद सज सकता है। अब वो तारीख ज़ाहिर है, उसका तो ऐलान बाद में होगा, लेकिन ये बात अगेन पूरी कौम के लिए एक बहुत ही फ़ख्र और बहुत ही आप यूं कहिए कि अल्लाह का शुक्र अदा करने की है कि पाकिस्तान के पास एक ऐसी शख्सियत है जो मायूसी पर यकीन नहीं रखती। यानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो हैं, वो नाकामी पर यकीन नहीं रखते। जहां पे वो मुज़ाकरात का पहला दौर वो नताइज बरामद नहीं हो सके जिसकी पूरी दुनिया को उम्मीद थी, खुद पाकिस्तान को, अपने हर किसी को उम्मीद थी कि कोई बाकायदा ऐलान हो जाएगा सुलह का, वो नहीं हुआ। लेकिन उसके बावजूद आपने देखा कि फील्ड मार्शल ने हिम्मत नहीं हारी, वो अपनी जगह पे बंदा यानी ठोस खड़ा रहा और मुस्तकिल कोशिशें जारी रहीं, जिसकी गवाही कौन दे रहा है? अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप दे रहा है।
اور نتیجہ یہ نکل سکتا ہے جیسا کہ سامنے نظر آ رہا ہے کہ دوبارہ سے ہم ان مذاکرات کو ریزیوم ہوتا ہوا دیکھیں، اسلام آباد میں دیکھیں، اور وہ امید جو ہم پہلے راؤنڈ میں کر رہے تھے وہ اس یعنی اب لگتا ہے کہ وہ امید پوری ہو جائے گی اور ایک باقاعدہ معاہدہ ہو کر ہمارے سامنے آئے گا جس میں مستقل انتظام دونوں ممالک کو سیٹسفائی کرتے ہوئے، یعنی ایران اور امریکہ، جس میں بیچ میں گارنٹرز ممکن ہوں، اور پاکستان ظاہر ہے کہ اس میں ہوگا، اور یہ بہت یعنی کوئی اس طرح کا معاہدہ ہو جائے جس کی دنیا بھر میں لوگ دعائیں کر رہے ہیں کہ ہو جائے، امن کی دعائیں کر رہے ہیں۔ دیکھیے یہ اتنے بڑا واقعہ ہے کہ اس کے اوپر کتابیں لکھی جا سکتی ہیں۔ یہ انتہائی غیر معمولی معاملہ ہوگا، اور وہ بھارت اور وہ اسرائیل جو ابھی تک پہلے راؤنڈ کی تکلیف سے نکل نہیں پا رہے، آپ اندازہ لگائیے کہ اب آج اس وقت ان کی کیا حالت ہوگی جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دوسرے راؤنڈ کی ایک اشارہ دیا ہے اور فیلڈ مارشل کے بارے میں کہا ہے کہ از اے گریٹ مین۔ آپ اندازہ لگا لیجئے کہ بھارت میں اس وقت ماتم کی کیا صورتحال ہوگی۔ ہم نے بھارت کے تمام نیوز چینلز کو ماتم کرتے ہوئے دیکھا، روتے پیٹتے ہوئے دیکھا، ان کی قلع بازیاں دیکھیں، اچھے خاصے لوگوں کو اسکرین پر بندروں کی سی حرکتیں کرتے ہوئے دیکھا، اور یہ پوری دنیا نے دیکھا، یہاں تک کہ ان کے جو سرکس نیوز چینلز پہ وہ مچایا، اس پر ہم نے ان کے شوز میں شامل ایک امریکی پروفیسر کو باقاعدہ ڈانٹتے ہوئے سنا۔ یعنی امریکی پروفیسر نے باقاعدہ ان کو ڈانٹ پلائی کہ آپ لوگ کیا تماشا کر رہے ہیں، دنیا بھر میں اس وقت انسانوں کی تقدیریں داؤ پہ لگی ہوئی ہیں، گھر جو ہیں وہ داؤ پہ لگے ہوئے ہیں، تیل اور گیس کا بحران ہے، خوراک کا بحران ہے، اور آپ لوگ اس کو انڈیا پاکستان کا یہ بنا کر یعنی ایک ڈانٹ باقاعدہ انہوں نے پلائی، یہ ہم نے دیکھا۔ تو یہ غیر معمولی عزت ہے جو پاکستان کو ملی ہے، اور قوم باقاعدہ طور پر ہمیں شکریہ ادا کرنا چاہیے فیلڈ مارشل عاصم منیر کا، اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ جو سویلین سائیڈ ہے اس میں شہباز شریف ہوں، اسحاق ڈار ہوں، اور ان کی ٹیم، جنہوں نے اس ناقابل یقین معاملہ ہو رہا ہے، یہ دوبارہ سے ان مذاکرات کا ریزیوم ہونا اور پھر سے دوبارہ مذاکرات کی ٹیبل پر آنا، یہ ناقابل یقین معاملہ مطلب ہے واقعہ ہوگا، اور ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ یہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کی مقدر میں یہ عزت رکھی ہے پاکستان کے لیے، ہر پاکستانی کے لیے، جو خاص طور پہ وہ جو اوورسیز بیٹھے ہیں میری طرح، یہ ہم جانتے ہیں ملک سے باہر رہنے والے کہ جن جن ممالک میں ہم رہتے ہیں وہاں پہ لوگوں کے کیا رویے ہیں، پاکستان کے متعلق کتنا مثبت اب ایک رویہ ہو چکا ہے، کتنی عزت آ چکی ہے، اور خاص طور پہ جو بین الاقوامی نیوز چینلز ہوں یا مقامی ریڈیو چینلز ہوں، ٹاک شوز ہوں، وہاں پہ پاکستان کا ذکر جتنی عزت سے آ رہا ہے، جتنے تواتر سے آ رہا ہے، یہ ہر کسی کے لیے ایک بہت فخر کا مقام ہے۔ حالت یہ ہے کہ یہاں پہ ایک انتہا پسند چینل جسے کہا جاتا ہے برطانیہ میں جی بی نیوز کے نام سے وہ چلتا ہے، وہاں پہ بیٹھ کے باقاعدہ اس بات پہ افسوس کا اظہار کیا گیا کہ وہ مقام جو برطانیہ کو ملنا چاہیے تھا، وہ جو کبھی برطانیہ کا مقام ہوتا تھا، وہ پاکستان لے گیا، اور یعنی برطانیہ ہے جو اتنی بڑی طاقت، جو دو لڑکی ہوئی طاقتوں میں، قوموں میں ایک مصالحت کار کا کردار ادا کرے، ان کی صلح کرائے، لیکن برطانیہ کے بجائے یہ پاکستان کر رہا ہے یہ کام۔ آپ اندازہ لگائیے کہ جہاں پہ برطانیہ جیسے ملک کے لوگ برطانیہ کے ایک انتہا پسند ٹی وی چینل پر بیٹھ کر افسوس کا اظہار کریں کہ گلوری تو پاکستان لے گیا ساری کی ساری، تو آپ اندازہ لگائیں یہ کتنی بڑی عزت ہے جو پاکستان کو ملی ہے۔ اب ہمیں امید کرنی چاہیے کہ یہ جہاں پہ اتنی بڑی غیر معمولی تاریخ کروٹ بدلنے جا رہی ہے، اس میں پاکستان کا ایک غیر معمولی کردار ہے، اور وہ اسی طرح سے قائم رہے، اور پاکستان چمکتا رہے، دمکتا رہے، اور پاکستان کا موجودہ نظام جس نے پاکستان کو یہ عزت دی ہے، یہ نظام بھی اسی طرح قائم و دائم رہے۔